शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों। बहुत पहले ज़माने की बात है कि एक गांव में बहुत मशहूर आदमी था जिस शख्स का नाम आज़र था और आज़र बुतों को पूजा करता था। और इस गांव में एक बहुत बड़ा घर था और इस घर में बहुत सारे बुत थे। लोग इन बुतों को सजदा करते थे और आज़र भी इन बुतों को सजदा करता था और इन बुतों को पूजा करता था। आज़र का एक समझदार बेटा था, इसका नाम इब्राहिम था। इब्राहिम लोगों को देखते और बुतों को सजदा करते हैं और लोगों को देखते कि वो बुतों को पूजा करते हैं। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खूब जानते थे कि बुत पत्थर के हैं और वो खूब जानते थे कि बुत बोल नहीं सकते और ना ही सुन सकते हैं। और वो खूब जानते थे कि बुत ना ही नुकसान पहुंचाते हैं और ना ही नफा देते हैं। वो देखते थे कि मक्खी बुतों पर बैठ जाती तो वो उनको हटा नहीं सकते थे। और वो देखते थे कि चूहे उनके कानों को काट जाते हैं और बुत उन्हें नहीं रोक सकते। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने दिल में फरमाते कि लोग क्यों बुतों को सजदा करते हैं। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने आप से पूछते कि लोग क्यों बुतों से मांगते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से फरमाते थे कि अब्बा जी आप क्यों इन बुतों की पूजा करते हैं। अब्बा जी आप क्यों इन बुतों को सजदा करते हैं। अब्बा जी आप क्यों इन बुतों से मांगते हैं। यकीनन ये बुत ना बोलते हैं और ना सुनते हैं। यकीनन ये बुत ना नुकसान पहुंचाते हैं और ना नफा देते हैं। और किस गरज के लिए आप इनके लिए खाने की चीजें और पीने की चीजें रखते हैं। यकीनन ये बुत अब्बा जान ना खाते हैं ना पीते हैं। आज़र गजबनाक हो जाता था और नहीं समझता था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी कौम को भी यही नसीहत फरमाते थे और लोग भी गजबनाक हो जाते थे और समझते नहीं थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब लोग चले जाएंगे तो मैं इन बुतों को तोड़ दूंगा और लोग इन बुतों के फिक्र को भी समझ जाएंगे। जब ईद का दिन आया तो लोग खुश हुए। लोग ईद के लिए निकले और बच्चे भी निकले। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद ने कहा कि क्या तुम हमारे साथ नहीं चलोगे। इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं बीमार हूँ। लोग चले गए और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम घर में बाकी रह गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुतों के पास आए और बुतों से फरमाया क्या तुम बोलते नहीं, क्या तुम सुनते नहीं। ये खाने की चीजें और पीने की चीजें है, क्या तुम इनको खाते नहीं, क्या तुम पीते नहीं। बुत खामोश रहे क्योंकि वो पत्थर के थे और बोल नहीं सकते थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हें क्या हुआ कि तुम बोलते नहीं। बुत खामोश रहे और बोले नहीं। तब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम गजबनाक हुए और एक कुल्हाड़ा लिया और बुतों पर कुल्हाड़ा चलाया। एक से एक बुत को तोड़ डाला और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बड़े बुत को छोड़ दिया और कुल्हाड़ा इसके गर्दन पर लटका दिया। जब लोग वापस आए और बुतखाने में दाखिल हुए और लोगों ने चाहा कि वो अपने बुत को सजदा करे क्योंकि ईद का दिन है, लेकिन लोगों को ताज्जुब हुआ और वो दहशत ज़दा हो गए और लोगों ने अफसोस किया और गजबनाक हुए और बोले हमारे माबूदों यानी बुतों को किसने तोड़ा है। हमारे माबूदों और बुतों के साथ ये सलूक किसने किया है। और बोले कि हमने एक नौजवान को सुना है जो बुतों की बुराई करता है, इसे इब्राहिम कहा जाता है। वो बोले ए इब्राहिम क्या हमारे माबूदों के साथ तुमने ये सलूक किया है। इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं मैंने नहीं किया बल्कि इस बड़े बुत यानी बुतों के गुरु ने ये हरकत की है। सो इन बुतों से पूछ लो ना अगर ये बोलते हो। और लोग खूब जानते थे कि बुत पत्थर के हैं और खूब जानते थे कि बुत ना सुनता है और ना बोलता है। और वो खूब जानते थे और वो ये भी खूब जानते थे कि बड़ा बुत भी पत्थर का है। बड़ा बुत कुदरत नहीं रखता कि वो चले फिरे। बड़ा बुत कुदरत नहीं रखता कि बुतों को तोड़ डाले। बस लोगों ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम जानते हो कि बुत नहीं बोलते। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो कैसे तुम बुतों को पूजा करते हो हालांकि ना वो नुकसान पहुंचाते हैं और ना वो नफा देते हैं। और कैसे तुम बुतों से मांगते हो हालांकि वो ना बोलते हैं और ना सुनते हैं। क्या तुम कुछ नहीं समझते, क्या तुम अकल नहीं रखते। लोग चुप हो गए और शर्मिंदा हो गए। इस वाक़े के बाद बहुत से लोग जमा हो गए और बोले कि हम क्या करें। हकीकतन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ही बुतों
को तोड़ा है और हमारे माबूदों यानी बुतों की तौहीन की है। लोगों ने पूछा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को क्या सजा हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बदला क्या हो। जवाब था, इनको जला दो और अपने माबूदों की मदद करो। और ऐसा ही हुआ। उन्होंने आग जलाई और बहुत सा खशाक जमा किया और 40 दिन तक उस खशाक को जलाया। जब आग बहुत ज्यादा भड़की तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस आग में फेंक दिया और अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई और आग से फरमाया, ए आग, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। और ऐसा ही हुआ कि आग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ठंडी और सलामती वाली हो गई। और लोगों ने देखा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग कुछ नुकसान नहीं पहुंचा रही और लोगों ने देखा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुश हैं और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग के असर से महफूज हैं। लोग दहशत ज़दा हो गए और हैरान हो गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक रात सितारे को देखा और फरमाया कि ये मेरा रब है। और जब सितारा गायब हो गया तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये मेरा रब नहीं हो सकता। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने चांद की तरफ देखा और फरमाया कि शायद ये मेरा रब है। और चांद भी गायब हो गया तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये भी मेरा रब नहीं। और जब सूरज निकला तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये मेरा रब है, तो ये सबसे बड़ा है। और जब सूरज रात को गायब हो गया तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये भी मेरा रब नहीं। बेशक अल्लाह ताला जिंदा और जावेद हैं और मरेंगे नहीं। बेशक अल्लाह ताला बाकी रहने वाले हैं, गायब नहीं होते। बेशक अल्लाह ताला ताकतवर है, कोई चीज इन पर गालिब नहीं आती। सितारा कमजोर है, सुबह इस पर गालिब आ जाती है। चांद कमजोर है, सूरज इस पर गालिब आ जाता है। सूरज कमजोर है, रात इस पर गालिब आ जाती है और बादल इस पर आ जाता है। और सितारा मेरी मदद नहीं कर सकता क्योंकि वो कमजोर है। चांद मेरी मदद नहीं कर सकता क्योंकि वो भी कमजोर है। और इसी तरह सूरज भी मेरी मदद नहीं कर सकता क्योंकि वो भी कमजोर है। अल्लाह ताला ने मेरी मदद फरमाते हैं क्योंकि अल्लाह ताला जिंदा और जावेद हैं, मरेंगे नहीं, बाकी रहने वाले हैं, गायब नहीं होते और ताकतवर है और कोई भी चीज इन पर गालिब नहीं आती। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये जान लिया कि अल्लाह ताला ही इनके रब है क्योंकि अल्लाह ताला जिंदा और जावेद है, मरेंगे नहीं। अल्लाह ताला बाकी रहने वाले हैं, गायब नहीं होते। अल्लाह ताला ताकतवर है, कोई चीज भी इन पर गालिब नहीं आती। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जान लिया कि अल्लाह ताला सितारे के रब है, अल्लाह ताला चांद और सूरज के भी रब है और अल्लाह ताला ने तमाम जहानों को बनाया और वो इन सब जहानों के रब है। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हिदायत अता फरमाई और उन्हें नबी और दोस्त बनाया। और अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया कि वो अपनी कौम को दीन की दावत दे और इनको बुतों की पूजा करने से मना करें और रोकें। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला की तरफ बुलाया और उन्हें बुतों को पूजा से मना फरमाया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि तुम किसकी इबादत करते हो? वो बोले, हम बुतों को पूजा करते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो तुम्हारी बात सुनते हैं जब तुम उन्हें पुकारते हो, या वो तुम्हें नफा देते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं? उन्होंने कहा, नहीं, बल्कि हमने अपने आबाओ अजदाद को इसी तरह करते हुए पाया। इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इन बुतों को नहीं पूजा करता, बल्कि मैं इनका दुश्मन हूँ और तमाम जहानों के परवरदिगार की इबादत करता हूँ जिन्होंने मुझे पैदा फरमाया। बस वही मुझे हिदायत देते हैं और वही मुझे खिलाते हैं और वही मुझे पिलाते हैं। और जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा देते हैं और वही मुझे मौत देंगे और फिर जिंदा करेंगे। और हकीकतन बुत ना पैदा करते हैं और ना ही हिदायत देते हैं और ना ही वो किसी को खिलाते पिलाते हैं। और जब कोई बीमार हो जाता है तो वो उन्हें शिफा भी नहीं देते और ना ही वो किसी को मार सकते हैं और ना ही वो किसी को दोबारा जिंदा कर सकते हैं। उस जमाने में एक बहुत बड़ा बादशाह हुआ करता था जिसका नाम नमरूद था और वो बहुत जालिम था और लोग बादशाह को सजदा करते थे। बादशाह ने सुना कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला को सजदा करते हैं और किसी को सजदा नहीं करते, तो बादशाह गजबनाक हुआ और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तलब किया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सिवा किसी से नहीं डरते थे। बादशाह ने कहा, ए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तुम्हारा रब कौन है? इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा रब तो अल्लाह ताला है। बादशाह ने कहा, ए इब्राहिम, अल्लाह कौन है? इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो जिंदा करते हैं और मारते हैं। बादशाह ने कहा, मैं भी जिंदा करता
مارتا ہوں اور مرتا ہوں۔ بادشاہ نے ایک شخص کو بلایا اور اسے قتل کر دیا، اور دوسرے شخص کو بلایا اسے چھوڑ دیا اور کہا میں زندہ کرتا ہوں اور میں مارتا ہوں۔ میں نے ایک شخص کو قتل کر دیا اور دوسرے شخص کو چھوڑ دیا۔ بادشاہ بہت کن ذہن تھا اور ہر مشرک ایسا ہی ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چاہا کہ بادشاہ سمجھے اور اس کی قوم بھی سمجھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بادشاہ سے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ سورج کو مشرق سے نکالتے ہیں، سو تو اسے مغرب سے نکال کر دکھا۔ بادشاہ حیران اور خاموش ہو گیا۔ بادشاہ شرمندہ ہوا اور جواب نہ دے پایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چاہا کہ وہ اپنے والد کو بھی دین کی دعوت دے، بس ان سے فرمایا ابا جان آپ اس کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہیں سنتا نہیں دیکھتا، اور آپ اس کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ نفع دیتا ہے اور نہ نقصان پہنچاتا ہے۔ ابا جان شیطان کو مت پوجا کیجیے، ابا جان رحمان کی عبادت کیجیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا والد غضبناک ہوا اور کہا کہ میں تمہیں ماروں گا، مجھے چھوڑ دے اور کچھ نہ کہہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام انتہائی ہی بردار تھے، انہوں نے بس اپنے والد سے فرمایا میرا سلام لو، اور والد سے فرمایا کہ میں یہاں سے جاتا ہوں اور اپنے رب کو پکاروں گا۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت افسوس ہوا اور چاہا کہ دوسرے ملک کی طرف چلے جائیں اور اپنے رب کی عبادت کریں اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلائیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم ناراض ہو گئی، بادشاہ اور اس کا والد بھی ناراض ہو گیا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چاہا کہ وہ دوسرے ملک کی طرف سفر کرے اور اس میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرے اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ملک سے نکل گئے اور اپنے والد کو الوداع کہا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کا قصد کیا۔ ان کے ساتھ ان کی بیوی حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی۔ مکہ میں نہ گھاس تھی نہ درخت تھے، مکہ میں کنواں تھا نہ نہر، مکہ میں حیوان تھا نہ انسان۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب مکہ پہنچے اور پڑاؤ کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو وہاں چھوڑ دیا۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جانا چاہا تو آپ علیہ السلام کی بیوی حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اے میرے آقا کہاں کا ارادہ ہے؟ کیا آپ علیہ السلام مجھے یہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ حالانکہ یہاں پانی ہے نہ کانا ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو اس کا حکم فرمایا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا جی ہاں۔ حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا تب وہ ہمیں ضائع نہیں کریں گے۔ اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو وہیں پر چھوڑ کر چلے گئے۔ ایک دفعہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیاس لگی، ان کی والدہ نے ان کو پانی پلانا چاہا مگر پانی کہاں تھا؟ مکہ میں نہ تو کوئی کنواں تھا، مکہ میں نہ کوئی نہر تھی۔ حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی تلاش کرتی تھی اور صفا سے مروہ تک اور مروہ سے صفا تک دوڑتی تھی۔ یہ دونوں پہاڑیاں ہیں جو مکہ میں آج بھی موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد فرمائی اور دونوں کے لیے پانی پیدا فرمایا، پانی زمین سے نکالا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے پیا اور حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیا اور پانی باقی رہا، سو وہ زمزم کا کنواں بن گیا۔ بس اللہ تعالیٰ نے زمزم کو برکت دی اور یہی کنواں آج بھی وہاں پر موجود ہے جس سے لوگ حج میں پانی پیتے ہیں اور اپنے ملکوں کی طرف بھی زمزم کا پانی لاتے ہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک عرصے کے بعد مکہ واپس آئے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملے اور حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملے اور بہت خوش ہوئے۔ اس وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام بہت چھوٹے بچے تھے، وہ دوڑتے تھے، کھیلتے تھے اور اپنے والد کے ساتھ نکلتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام سے بہت محبت فرماتے تھے۔ ایک رات حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سچی نبی تھے اور ان کا خواب بھی سچا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے دوست تھے، بس انہوں نے چاہا کہ وہ کام کر گزرے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں خواب میں کام کرنے کا حکم فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے فرمایا بے شک میں خواب دیکھتا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تو تم بھی سوچ لو کہ تمہاری کیا رائے ہے۔ اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ پیارے ابو کیا وہ کام کر گزرے جس کا حکم آپ کو دیا گیا ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو وہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اپنے ساتھ لیا اور چھری بھی لی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب مناس پہنچے تو وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زمین پر لٹا لیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کرنا چاہا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری رکھی، لیکن اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ
کہ وہ ان کا دوست کیا کام کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جس کام کا حکم فرمایا تھا کہ وہ کیا اللہ تعالیٰ سے زیادہ محبت کرتے ہیں یا اپنے بیٹے سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام امتحان میں کامیاب ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جنت سے مینڈا دے کر بھیجا اور فرمایا اسے ذبح کیجیے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح نہ کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے عمل کو پسند فرمایا، بس مسلمانوں کو عید الاضحیٰ میں جانور ذبح کرنے کا حکم فرمایا۔ اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر رحمت نازل فرمائے اور سلام نازل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام پر بھی اپنی رحمت و سلام نازل فرمائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چلے گئے اور اس کے بعد واپس تشریف لے آئے اور اللہ تعالیٰ کا گھر بنانا چاہا۔ وہاں پر گھر بہت تھے مگر اللہ تعالیٰ کا گھر نہیں تھا کہ لوگ اس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی اپنے والد کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا گھر بنانا چاہا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہاڑوں سے پتھر منتقل کیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ہاتھ سے کعبہ بناتے تھے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے ہاتھ سے کعبہ بناتے تھے، اللہ تعالیٰ کا ذکر فرماتے اور دعا کرتے۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اللہ کا ذکر فرماتے اور دعا کرتے کہ اے ہمارے پروردگار ہماری طرف سے قبول فرمائیے، بے شک آپ خوب سننے والے ہیں اور خوب جاننے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور کعبہ میں برکت دی۔ آج ہم نماز میں بھی کعبہ کی طرف رخ کرتے ہیں اور مسلمان حج کے دنوں میں بھی کعبہ کی طرف سفر کرتے ہیں، کعبہ کا طواف کرتے ہیں اور اس کے پاس نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کعبہ میں برکت دی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف سے کعبہ کو قبول فرمایا۔ اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر رحمت اور سلام نازل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اسماعیل علیہ السلام پر رحمت نازل فرمائے اور سلام نازل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت نازل فرمائے اور سلام نازل فرمائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوسری بیوی تھی جن کا نام حضرت سارہ تھا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شام میں رہائش اختیار اور حضرت اسحاق علیہ السلام نے بھی شام میں رہائش اختیار کی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے شام میں اللہ تعالیٰ کا گھر بنایا، جبکہ ان کے والد اور ان کے بھائی نے مکہ میں اللہ تعالیٰ کا گھر بنایا تھا، اور یہ مسجد جو اسحاق علیہ السلام نے شام میں بنائی تھی وہ بیت المقدس ہے اور مسجد اقصی ہے جس کے ارد گرد اللہ تعالیٰ نے برکت عنایت فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں برکت دی جیسا کہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں برکت دی، اور ان میں بہت سے نبی اور بادشاہ پیدا فرمائے۔ معزز دوستو، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، ملتے ہیں اپنے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔